अस्सलाम वालेकुम, हाय एवरीवन, वेलकम बैक टू माय चैनल। आई होप आप बिल्कुल खैरियत से होंगे और मैं भी अल्लाह के फ़ज़ल से बिल्कुल ठीक हूँ। और मेरी दुआ है कि अल्लाह ताला हम सबको अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे और हर तरह की बीमारी, तकलीफ़ और परेशानी से बचाए रखे। आमीन सुम्मा आमीन। ये दूसरा अशरा स्टार्ट हो चुका है और ये मग़फ़िरत का अशरा है और मेरी दुआ है कि अल्लाह ताला इस मग़फ़िरत के अशरे में हमारे सारे गुनाह माफ़ करे, हमारी तौबा कबूल करे और हमें तौफ़ीक दे कि हम अपने गुनाहों की माफ़ी मांग सकें और अल्लाह ताला हमें माफ़ कर दे। आमीन सुम्मा आमीन। और जो लोग वफ़ात पा चुके हैं अल्लाह ताला उनको भी माफ़ करे और उनकी मग़फ़िरत फ़रमाए। आमीन सुम्मा आमीन। आजकल रमज़ान के दिनों में जो सबकी रूटीन होती है सहरी और इफ्तारी की, तो हमारी भी ऑलमोस्ट वैसी ही है, लेकिन इस दफ़ा थोड़ा सा डिफरेंट है क्योंकि कुछ लोगों को पता होगा कि जैसे हम पूरी फैमिली को कोरोना हो गया था, तो हम लोग उसकी वजह से बीमार हो गए थे। लेकिन अल्लाह के फ़ज़ल से पहले से काफ़ी बेहतर हैं और मेरे कुछ बच्चे रोज़े रख रहे हैं। सारे तो नहीं अभी रख रहे क्योंकि इसलिए कि अभी इसकी वजह से काफ़ी वीकनेस है, तो बहरहाल कोशिश कर रहे हैं कि रख सकें। तो बहरहाल अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला फ़ज़ल करे और हिम्मत दे। आमीन। और मैंने सोचा ये मैं केक आपके साथ शेयर करूं क्योंकि ये मेरी बेटी जब हॉस्पिटल में एडमिट थी और वो घर आई तो मेरी बड़ी बेटी कहने लगी उसके लिए केक मंगवाना है। तो मेरा ख़्याल था कि 1-2 दिन ठहर के मंगवाएंगे क्योंकि अभी वो उतनी ठीक नहीं थी, तो कहने लगी नहीं मामा वो इतनी बीमार रही है और अल्लाह ने उसको इतनी मतलब सेहत दी है, तो अल्लाह का फ़ज़ल रहा है, तो हम उसके लिए उसकी पसंद की चीज़ मंगवाते हैं। तो वो इसलिए फिर हम लोगों ने ये उसकी पसंद का केक ऑर्डर किया था क्योंकि हॉस्पिटल में वो अकेली थी और जिस तरह की बीमारी वो फ़ेस करके आई थी, वैसे तो वो बताती थी खाना अच्छा होता था, जो हॉस्पिटल में देते थे बहुत हेल्दी फूड होता था और अच्छा होता था, लेकिन वो उसको खांसी आ जाती थी और वो खांसी के डर से खाना नहीं खाती थी। मतलब वो तकलीफ़ जो उसने देखी थी, तो फिर खैर हमने उसके लिए ऑर्डर किया कि चलो वो ज़रा खुश हो जाएगी। खैर अल्लाह का बड़ा शुक्र है, वो एहसान है अल्लाह का कि वो माशाल्लाह काफ़ी बेहतर है। तो ज़ाहिर है अभी टाइम लगेगा क्योंकि कोरोना ऐसी बीमारी है कि इसमें तो बहुत तकलीफ़ रहती है और हमने सुना है कि काफ़ी मंथ तक इसकी तकलीफ़ रहती है और मतलब हम लोग भी पूरी तरह ठीक नहीं हैं। तो खैर कोशिश कर रहे हैं कि जैसे भी हो सके दुआ भी करते हैं, बाकी अल्लाह ताला हिम्मत देने वाला है और सेहत देने वाला है। तो खैर अभी वीकनेस वगैरह तो है, तो मेरे हस्बैंड कहते हैं कि आप लोग जितना भी इजीली काम जो हो जाता है वो कर लें, और हम लोग फिर ये करते हैं कि बीच में हम लोग साथ साथ बाहर से भी खाना मंगवा लेते हैं और कुछ थोड़ा बहुत बना लेते हैं। तो मेरी बेटी कह रही थी, एक दिन मैंने पूछा, मैंने कहा कुछ मैं बनाऊं, क्या बनाऊं, तो वो कहने लगी कि मामा बैंगन बना लें, क्योंकि उसका बहुत दिल कर रहा था। तो मैंने कहा चलो बैंगन बहुत ईजी है, मैं बना लेती हूँ। मैंने एक दिन बैंगन बनाए और एक दिन कीमा बनाया। तो इसमें कोई इतना टाइम नहीं लगा, मैंने आराम से बैठ के काटा सब कुछ और बड़ा मतलब थोड़ा चम्मच चलाया बस ये वो, लेकिन मैं इतनी ज़्यादा थक गई और मेरी इतनी ज़्यादा पेन शुरू हो गई ना बॉडी में। तो बच्चे भी कहते हैं कि मामा ना करें, तो लेकिन अब ज़ाहिर है बच्चों ने रोज़े रखना स्टार्ट कर दिए हैं, तो फिर करना तो पड़ता है, दिल करता है कि बच्चों के लिए कुछ हेल्दी फूड बनाएं। तो बस ये मैंने बेटी से कहा, मैंने कहा दही भल्ले हम बनाते हैं, मतलब दही पकौड़ियाँ हमने बनाई थी, तो उसके लिए बस ये थोड़ा खीरा वगैरह, प्याज और मिर्ची और टमाटर और थोड़ी सी इस तरह की कुछ चीज़ें मैंने काटी। मैंने कहा मैं काट दूँगी फिर तुम्हें और तुम कर लेना। कहती हैं ठीक है। तो मैंने आराम से सोफ़े पे बैठ के सब कुछ काटा और मैंने आलू वगैरह जो थे ये सब मैंने माइक्रोवेव में मैंने कर लिए। इनको हाफ़ करके तो मैंने 3.5 मिनट में इसको माइक्रोवेव में कर लिया कि चलो ज़रा जल्दी हो जाएगा। तो बहरहाल ये फिर बाकी काम तो बेटी ने किया, सारा कुछ मिक्स वगैरह, लेकिन सिर्फ यकीन करें कि इन चीज़ों को काटने में ना मैंने बैठ के आराम से काटा, तो वो सिर्फ काटने में ही मेरी बाजुओं में, मेरी कमर में, गर्दन में इतनी शदीद मेरी तकलीफ़ मुझे शुरू हो गई। और ठीक है मुझे आर्थराइटिस वगैरह का मसला है, लेकिन अभी ये जो कोरोना का है ना उसकी वजह से, और मुझे ही नहीं बल्कि बच्चों को भी ना, मतलब वो थोड़ा सा उठ के अपने बेडशीट ठीक करें या थोड़ा सा कोई ऐसा काम थोड़ा बहुत करते हैं ना जैसे बच्चे, तो वो मतलब उनको सांस चढ़ जाता है और बहुत ज़्यादा वीकनेस हो जाती है, कमर में दर्द हो जाती है। सबके साथ ये प्रॉब्लम है। तो बहरहाल अल्लाह ताला फ़ज़ल करेगा इंशाल्लाह। तो मुझे तो सर्दी भी लगना स्टार्ट हो गई ना, क्योंकि जब मैं खा रही थी तो मुझे इतनी सर्दी लग रही थी ना कि मैंने ब्लैंकेट भी लिया, मैंने कार्डिगन भी पहना और मैंने हीट भी चलाई। तो मुझे इतनी ज़्यादा वीकनेस भी फ़ील हो रही थी और मुझे ऐसे लगता था मेरा सांस रुका हुआ है। तो हालांकि इतनी ज़्यादा सर्दी में भी मैंने कभी भी
گھر میں شال نہیں لی، کبھی میں نے سویٹر نہیں پہنا، بلکہ ہماری جو روم کی ونڈو ہوتی ہے وہ بھی شدید سردی میں بھی ہم لوگ تھوڑی بہت کھولے رکھتے ہیں، لیکن پتہ نہیں آج کل مجھے سردی بہت لگ رہی ہے، حالانکہ موسم اچھا ہو گیا ہے۔ تو بس بہرحال یہ مسائل تو ہیں، اور بس کوشش کرتے ہیں کہ ہم کوئی ایزی چیز بنا لیں۔ تو میں کچھ چیزیں ہم لوگوں نے لا کے رکھی تھیں گھر میں، کچھ فروزن چیزیں ہم لوگ چپل کباب لے کے آئے تھے، تو ہم نے کہا چلو برگر بنا لیتے ہیں۔ تو اس طرح تھوڑی بہت زیادہ ہم اہتمام اس دفعہ افطاری پہ نہیں کرتے، پہلے بھی ہم لوگ کو بہت زیادہ تو نہیں کرتے، لیکن اس دفعہ تو بالکل سمپل سا ایزی سی چیز ہم بناتے ہیں، اور بس کچھ کبھی فروٹ چاٹ بنا لیتے ہیں، کسی دن ہم کچھ اور بنا لیتے ہیں، اور کبھی برگر بنا لیا۔ تو مطلب کوئی ایک آدھ چیز لے لیتے ہیں، مطلب کھجور کے ساتھ کچھ ایک آدھ چیز لے لی، اس کے بعد سمپل کھانا یا تو بنا لیتے ہیں، اگر ہمت ہو، نہیں تو منگوا لیتے ہیں۔ تو بس اسی طرح یہ آج کل چل رہا ہے ہمارے ہاں۔ تو بچے بنا لیتے ہیں، کبھی بیٹی بنا لیتی ہے، رائس کوکر میں بنا لیتی ہے، سلو کوکر میں کوئی رائس وغیرہ بنا لے یا کچھ بھی بنا لیتے ہیں۔ تو بہرحال اللہ تعالیٰ ہمیں ہمت دے، کوشش تو کر رہے ہیں۔ اور بچوں کو میں کہتی ہوں کہ تم لوگ روزے جو ہے وہ مطلب تھرو آؤٹ پورے نہ رکھو، ریگولر نہ رکھو، 2-3 رکھو، بیچ میں 1-2 چھوڑ دو، کیونکہ ظاہر ہے اللہ تعالیٰ کا بھی حکم ہے، بیمار بندے کو تو روزہ فرض بھی نہیں ہے، اور کافی ابھی تکلیف ہے۔ تو بہرحال اللہ تعالیٰ فضل کرے گا انشاءاللہ۔ اور میں نے اپنی لاسٹ ویڈیو میں جو لاسٹ بلاگ تھا اس میں میں نے بتایا تھا کہ ہمارے یہاں پہ مارچ سے لے کے ابھی تک سنو نہیں ہوئی اس دفعہ، تو ابھی پھر یہ 3-4 دن پہلے یہاں پہ سنو ہوئی تھی۔ ہماری طرف تو خیر کم ہوئی، لیکن ہمارے جو کچھ جاننے والے ہیں انہوں نے بتایا کہ وہ مسیساگا یا برمپٹن یا ادھر ادھر رہتے ہیں نا، تو انہوں نے بتایا کہ ہماری طرف تو بہت زیادہ سنو ہوئی ہے اور ہر چیز سفید ہو گئی۔ تو ہماری طرف کچھ کم ہوئی ہے، لیکن یہ صبح کے ٹائم ویسے تھوڑی زیادہ تھی، اور میں نے تو ویڈیو کچھ لیٹ بنائی تھی، 1-2 بجے کے قریب تھوڑی میلٹ ہو گئی تھی، تو بہت اچھا لگ رہا تھا۔ میں نے کہا چلو جاتے جاتے ابھی تو ظاہر سمر آنے والا ہے، تو جاتے جاتے ہم تھوڑی سنو بھی دیکھ لیتے ہیں۔ تو بہت کم ہوئی تھی سنو، لیکن اچھا لگ رہا تھا۔ تو جو سارے ٹریز وغیرہ تھے ان پہ سنو تھی، تو بہت خوبصورت ویو تھا۔ تو میں نے سوچا چلو تھوڑی سی ویڈیو بنا لیتی ہوں اور آپ کے ساتھ شیئر کروں گی۔ اور اس کے بعد نیکسٹ ڈے فلریز وغیرہ بھی آ گئیں کافی، تو اس ٹائم تو کافی زیادہ تھیں، میں دیکھ رہی تھی، لیکن اس ٹائم میرا ویڈیو بنانے کو دل بھی نہیں کر رہا تھا، تو پھر میں نے تھوڑا ٹھہر کے بنائی ویڈیو۔ تو فلریز جو ہیں وہ تو خیر آتی رہتی ہیں، وہ سم ٹائمز مئی کے سٹارٹ میں بھی آ جاتی ہیں، تو ابھی بھی آتی رہتی ہیں تھوڑی سی۔ تو بہرحال ویدر کافی بہتر ہے، لیکن بہرحال سردی تھوڑی سی دوبارہ سے سٹارٹ ہو گئی ہے، کیونکہ جو باہر جاتے ہیں وہ جیکٹ اور پھر کیپ وغیرہ پہن کے جاتے ہیں۔ اور یہاں پہ اب لاک ڈاؤن کی صورتحال جو ہے وہ اسٹرکٹ تو ہے، بہرحال بیچ میں انہوں نے 2-3 دن کے لیے زیادہ اسٹرکٹ کر دیا تھا، کہ ایون یہ بھی سنا تھا کہ گاڑیاں وغیرہ چیک کریں گے۔ تو ہم لوگ ظاہر بیمار تھے، ہم لوگ تھوڑی دیر کے لیے نکلے، ڈر کے نکلے، اور ہم نے گاڑی میں بھی ماسک پہنا ہوا تھا۔ اور جو پارکس وغیرہ تھے وہاں بھی پابندیاں لگ گئی تھیں، کہ ٹکٹ دیتے تھے کہ اگر غلطی سے بھی ہم نے سنا کہ کوئی غلطی سے بچہ چلا گیا ہے، یا کوئی جیسے بوڑھے لوگوں کو بیٹھنے کی عادت ہوتی ہے وہاں جا کے، تو ان کو انہوں نے 1,000 کی ٹکٹ دے دی، $1,000 کی۔ تو یہ چند دن خیر یہ رہا ہے اس طرح، لیکن اس کے بعد سنا ہے کہ یہ پابندی اٹھا لی گئی ہے، لیکن بہرحال لاک ڈاؤن ابھی کافی اسٹرکٹ ہے۔ اور یہاں بھی کیسز کافی زیادہ ہیں، کافی خطرہ ہے پاکستان میں بھی، اور اسپیشلی انڈیا کے حالات بہت زیادہ خراب ہیں، بہت زیادہ مشکل میں ہیں وہ لوگ۔ اللہ تعالیٰ ان پہ رحم کرے، اللہ تعالیٰ سب پہ رحم کرے، اور اس منحوس بیماری سے سب کو بچائے۔ دعاؤں میں یاد رکھیں، خوش رہیں۔ اللہ حافظ۔